इन सबसे जो बड़ी वजह है वो है जो इमरान खान की ऑडियो लीक हुई है और उसके बाद जो वीडियो आ रही है। बिल्कुल पीटीआई की जो कारकुन है उनकी दिलचस्पी उठ गई है इमरान खान से। पाकिस्तानी कौम के ऊपर यही उम्मीद रखनी चाहिए और उनको करना ही यही चाहिए। और अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं तो मैं उस वीडियो में भी यही कहता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं पीटीआई के जितने भी वर्कर हैं उनको सलाम पेश करता हूं। गैरत का मुजाहरा किया है, आज मैं उनको लाजमी दाद दूंगा। शायद तहरीक लबैक वाले दोस्त नाराज हों, लेकिन आप वीडियो देखेंगे तो आप कहेंगे कि यार वाकई भी आज पीटीआई के जो वर्कर हैं उन्होंने सही गैरत का मुजाहरा किया और सही जवाब दिया। इमरान खान को बता दिया कि खान साहब अब बस बहुत हो गया है, अब हम आपका साथ नहीं दे सकते, अब हम आप हमें मजीद बेवकूफ नहीं बना सकते। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि कल शाम को गवर्नर हाउस में मुजाहरा था, पीटीआई का एहतजाज था। इमरान खान ने भी सोशल मीडिया पे ऐलान किया, जुबैर नियाजी ने भी किया, बहुत सारे सीनियर ने कहा है कि भाई पाकिस्तानी कौम निकलो बाहर, बता दो इस इम्पोर्टेड हुकूमत को, बता दो दुनिया को कि कैसे हम इंसाफ के साथ खड़े हैं। तो 150 आदमी आया उस एहतजाज में। ये मैं नहीं कह रहा हूं, मैं आप लोगों के सामने सबूत रखता हूं। एक सहाफ़ी हैं फरख वड़ाई साहब, वो तकरीबन उसका जो झुकाव है वो पीटीआई की तरफ है, लेकिन वो वहां मौजूद थे। उन्होंने वहां जाके रिपोर्ट किया कि पीटीआई के लोग कितने लोग आए थे उस एहतजाज में। गवर्नर हाउस के सामने जो एहतजाज हुआ वहां कितने लोग थे, वो क्या बता रहा है वो सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। आप देख लें कि कितना को बड़ा मुजाहरा होगा कि जिसको आप देख सकते हैं कवर करते हुए। बाज़ दफ़ा जब हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे कवर करते थे तो हमें गुजरने की जगह नहीं मिलती थी। आज यहाँ पर सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ है। लोग कमोवेश, मेरा ये ख्याल है कि 150-200 के दरमियान लोग मौजूद हैं, जिसमें मन्नू, मुल्तान और मुख्तलिफ शहरों से भी लोग मौजूद हैं। ये मेरे लिए हैरत की बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो लिबर्टी में 1000-2000 बंदा इकट्ठे कर लेती है, आज उसके गैदरिंग को किसकी नजर लग गई है। लेकिन बहरहाल ओवरऑल इसकी जो सूरत हाल है वो आपको मायूस करती है। और यकीनन ये पार्टी के जो लीडरान है उन्होंने भी ये गैदरिंग देखी होगी और पाकिस्तानी मीडिया भी इसे कवर कर रहा है। ये एक कदरे मायूस इज्तिमा है। नाज़रीन, सबसे पहले मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, सुना आप लोगों ने कि फरक वलायत को वो क्या कहता है कि बहुत ही मायूस कुन एहतजाज था। टोटल 150 आदमी थे जो मुख्तलिफ अजला से आए हुए थे। वो पूरा सीन दिखा रहा था। अब आप सोशल मीडिया में जाएंगे पीटीआई के तो उसमें तो बड़े बड़े जलसे दिखाए जा रहे हैं, बड़े बड़े वो यकीनन उनके पास बहुत सारा मवाद पड़ा है, उनका अपना सोशल मीडिया टीम है। तो 150 आदमी थे, कोई भी नहीं गया। वजह क्या है? क्या वजह है कि जो चंद दिन पहले हजारों और लाखों में वो एहतजाज कर रहे थे, और इसमें कोई शक भी नहीं है, जहां भी इमरान खान ने ऐलान किया तो वहां तूफान बरपा हो गया, बड़े बड़े जलसे हो रहे थे। लेकिन अब 150 से 200 इतने जल्दी गिर जाना पीटीआई का, इतनी जल्दी जमीन बोस होना, आखिर वजह क्या है? नाजरीन, अवाम को बेवकूफ बनाया जा सकता है, लेकिन वो भी किसी हद तक। लोग दीवाने हो सकते हैं अपने लीडर के, लेकिन उसकी भी कोई लिमिट है। एक तो इसने दो मेन वजह है जिस वजह से बिल्कुल पीटीआई की जो कारकुन है उनकी दिलचस्पी उठ गई है इमरान खान से। उन्होंने बिल्कुल लातअल्की का इजहार कर दिया पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान की तरफ से कि वो कहते हैं बस अब बहुत हो गया है। दो मेन वजह है। एक तो मुसलसल ये 8 महीने से जो पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ बना रहा था हकीकी आजादी के नाम पे, अमेरिका से गुलामी जो थी उससे आजादी से, पाक आर्मी की आजादी से, फिर इसका बार बार यू टर्न लेना, अमेरिका से रजीम चेंज से यू टर्न लेना, फिर आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर यू टर्न लेना, ये सब करते करते फिर इसने कहा है कि मैं असेंबली तहलील करूंगा, फिर असेंबली तहलील भी नहीं कर सका। यानी कि हर सियासी महाज पे जो मैंने पहले बार कहा है कि इसको मायूसी का सामना करना पड़ा, ये बहुत बुरी तरह खिलाफ हुआ। तो अवाम को समझ आ गया कि ये तो है टच वाला लीडर, ये तो हर बार टच ही देता है, हमको बेवकूफ बनाता है। क्या हम फारिग है कि जब वो ऐलान करे तो बाहर आ जाओ भाई रोडों के ऊपर, आप बिस्तरा बोरी गौर करके चले गए। तो दूसरी नाज़रीन सबसे जो बड़ी वजह है वो है जो इमरान खान की ऑडियो लीक हुई है
اور اس کے بعد جو ویڈیو آ رہی ہے، کچھ بھی ہو جائے، میں اب بیٹھا ہوں، میں فار ایگزامپل عمران خان کا سپورٹر ہوں، میں نے وہ آڈیوز دیکھی ہیں، جب ویڈیو اگر میں نے دیکھی ہے، میں کسی بار دوستوں میں جاتا ہوں تو ظاہر ہے کہ وہاں میں ضد کروں گا، نہیں یار یہ جھوٹ ہے، خان صاحب کو بدنام کیا جا رہا ہے، اس کے خلاف سازش ہو رہی ہے وغیرہ وغیرہ۔ یقیناً وہ لوگ باہر جا کے جس سوشل میڈیا میں جا کے یہ کہتے ہیں کہ نہیں یار جھوٹ ہے، لیکن اکیلا ان کو بھی اللہ کی ذات نے دماغ دیا ہے، وہ بھی سوچتے ہیں کہ یار یہ کیا ہے۔ یہ آدمی جب بھی کنٹینر میں کھڑا ہوتا تھا ایاک نعبد و ایاک نستعین، حق اور باطل کی جنگ کہتا تھا، جہاد کا نام لیتا تھا، تبلیغ کا نام لیتا تھا، ہاں بار بار حدیث پاک کا ذکر کرتا تھا، میں ریاست مدینہ بناؤں گا، اخلاق کا سبق دیتا تھا، اور اس کی یہ کرتوت ہے۔ تو ناظرین، عوام نے عمران خان کو صحیح جواب دیا، اور یقین کر میں چاہتا یہی ہوں، اور پاکستانی قوم کے اوپر یہی امید رکھنی چاہیے، اور ان کو کرنا یہی چاہیے۔ اور اگر آپ میری ویڈیو دیکھتے ہیں تو میں اس ویڈیو میں بھی یہی کہتا ہوں کہ یہ سب جو کام ہے یہ ورکر کا کام ہے۔ ورکر کو ایسا دکھانا چاہیے لیڈر کو کہ اس کو معلوم پڑے کہ ہماری جو قوم ہے وہ باشعور ہے، وہ سمجھتی ہے، یو ٹرن بھی سمجھتی ہے، ٹچ بھی سمجھتی ہے، دھوکہ اگر اس کے ساتھ کیا جائے وہ بھی سمجھتی ہے۔ وہ کسی حد تک کسی لیڈر کا ساتھ دے سکتے ہیں، لیکن مسلسل ان کو بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ تو میری گزارش ان پی ٹی آئی کے دوستوں سے ہے کہ جو ابھی بھی اندھے مقلد ہیں، ابھی بھی وہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ عمران خان چینج لے کے آئے گا، عمران خان حقیقی لیڈر ہے، عمران خان امت مسلمہ کا لیڈر ہے، تو ناظرین کوئی امت مسلمہ کا لیڈر نہیں ہے، کوئی حقیقی لیڈر نہیں ہے۔ وہ ابھی مجھے نام یاد نہیں آ رہا ہے، عمران خان کے حقیقی آزادی مارچ میں وہ جو لڑکی تھی صحافی جو ٹرالر کے نیچے آ کے بیچاری مر گئی تھی، اگر آپ اس کا انٹرویو سنیں تو وہ قسم اٹھا کے کہتی ہے، وہ کہتی ہے کہ میں سب سیاسی لیڈروں کو انٹرویو کر چکی ہوں، اور میں اس ٹائم بھی ویڈیو بنایا تھا کہ شاید صحافت کی دنیا میں، صحافیوں میں نے زندگی میں پہلی بار کسی صحافی عورت یا مرد سے میں نے پہلی بار سنا ہے کہ اس نے لائیو قسم اٹھا کے کہا ہے کہ جتنی بھی سیاستدان ہیں یہ سب حکومت کے لیے کرتے ہیں، یہ کرسی کے لیے کرتے ہیں، یہ پروٹوکول کے لیے کرتے ہیں۔ جب ان کے نیچے پروٹوکول آ جاتا ہے تو یہ کسی کی بات بھی نہیں سنتے، کسی کو انسان بھی نہیں سمجھتے، لیکن جب پروٹوکول چلا جاتا ہے تو پھر یہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں۔ تو ناظرین، خدارہ ابھی بھی سمجھ جاؤ، ان لوگوں سے جان چھڑو، یہ کوئی حقیقی لیڈر نہیں ہے، یہ سب اقتدار کی جنگ ہے، انا کی جنگ ہے، یہ سب ایک ہی ہیں، جتنے بھی سیاسی لیڈر ہیں یہ سب ایک ہیں، رات کو اکٹھے بیٹھتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں ایک دوسرے کے، یعنی کہ میں کیا کروں کہ وہ جو ایک دفعہ پیپل پارٹی اور ایک ایم کیو ایم کے کچھ لیڈر تھے، وہ ایسے پارٹی میں مشغول تھے، انجوائے کر رہے تھے، تو وہاں وہ لوگ ایسے چیئر کر کے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی ہم سب ایک ہی ہیں۔ بس ایک چھوٹا سا 10 منٹ کا کلپ تھا، اگر مجھے مل گیا تو میں لگا دوں گا۔ تو وہ کیا کہتے تھے کہ ہم سب ایک ہی ہیں، تو وہ پاکستانی قوم کے لیے اشارہ ہی کافی ہے۔ اور میں جو کہتا ہوں تحریک لبیک، تو یقین مانے ناظرین کہ آپ کے پاس واحد حل تحریک لبیک ہے، کیونکہ آپ لوگ خود اندازہ لگا لو، اگر آپ یہ واقعہ سمجھتے ہو، میں آپ لوگوں کو کلیئر کر دوں، جتنے بھی پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، سنجیدہ لوگ ہیں یا نون لیگ کے ہیں، وہ ہم نجی محفل میں بیٹھتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار یہ سب چور ہیں، حقیقت میں یہ عوام کو بے وقوف بناتے ہیں، اتنا تو وہ سمجھتے ہیں۔ جب یہ سمجھتے ہیں کہ سب سیاستدان ایک ہی ہیں، جب یہ سمجھتے ہیں کہ میڈیا والے سب یہود نصارہ کے ایجنٹ ہیں، یہ عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں، تو یہ بات بھی آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہی سب لوگ ٹی ایل پی کے خلاف ہیں۔ تو اس سے یہ بات ثابت ہے کہ اگر صحیح اس ٹائم کوئی جماعت ہے تو وہ ٹی ایل پی ہے، مذہبی جماعت ہے۔ یہ لوگ پاکستان میں چینج لا سکتے ہیں، اگر یہ نہیں لا سکتے تو کوئی بھی نہیں لا سکتا ہے۔ پاکستان نیچے سے نیچے جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ پاکستان ترقی کرے تو اس کا واحد ہی حل ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے علاوہ کوئی حل بھی نہیں ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔